अब तुम्हारी जरूरतें क्या तुम्हारी अकल से पूरी हो रही हैं, तुम्हारे इल्म से पूरी हो रही हैं? तुम्हारा तो काम ही सिर्फ रोना है, तुम्हारा तो काम ही रोना है सिर्फ। तो कैसे उस रब ने एक ऐसा जबरदस्त निजाम बनाया कि करते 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 आप सने बलूगत तक पहुंच गए। फिर आपने नमाज पढ़नी शुरू कर दी, अल्लाह की इबादत करना शुरू कर दी, कुरान पढ़ना शुरू कर दिया। तो अब अल्लाह आपको भूल जाएगा, अब आपको भूखा मरेगा। हाँ, जो कलमा अल्लाह आपसे चाहते हैं आप पढ़े, अब आप वो कलमा पढ़ रहे हैं, उसके मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारने की कोशिश कर रहे हैं, तो अब आपको भूखा मार देगा। मेरे दोस्तों, क्योंकि हमने बचपन से ये बातें कभी सुनी नहीं, कभी कही नहीं, कभी बोली नहीं, कभी सोची नहीं, इसलिए हमारे यकीन खराब हो गए हैं। हाँ, गैर मुस्लिम जिन असबाब से पलने का अपने दिल में यकीन रखते हैं, हम 100% उन्हीं असबाब से अपनी जिंदगी भी बनने का यकीन रखते हैं। हाँ, या अल्लाह आपने हमें क्यों बनाया है, फिर बता दीजिए ना। तो अल्लाह जल्ल शानु फरमा रहे हैं, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। हमने जिन्नो इंस को सिर्फ अपनी बात मान के जिंदगी गुजारने के लिए पैदा किया है, बस। अपने नहीं चलाएंगे वो यहां पर, वो यहां अपने नहीं चला सकते। क्यों? इसलिए नहीं चला सकते कि दीन मेरे दोस्तों अपने अंदर दुनिया और आखिरत की सारी कामयाबियां रखता है, और बेदीनी अपने अंदर दुनिया और आखिरत की सारी नाकामियां रखती है। मेरे अजीजों, मेरे मुसलमान भाइयों, एक अल्लाह का हुक्म छोटा सा भी, एक तो अल्लाह का कोई हुक्म छोटा नहीं होता, अल्लाह का एक हुक्म टूटना, अपने दिल में इस बात का यकीन कर लो कि मैंने अजली नाकामी अपने मुकद्दर में लिख दी है। ये अल्लाह का हुक्म इतना कीमती और इतना बड़ा और इतना बुजुर्ग होता है। ये एक हुक्म ही तो था जिसकी बुनियाद पर ये पूरी की पूरी कायनात खड़ी हो गई, 7 आसमान 7 जमीन खड़े हो गए। एक हुक्म ही तो हुआ, एक हुक्म हुआ। जमीन को करोड़ों सालों से अपने खजाने रोज उगलती है, किसी दिन अल्लाह से ये नहीं कहती कि या अल्लाह काम कर करके थक गई हूं। एक हुक्म हुआ सूरज को मशरिक से निकल के मगरिब में गुरूब होने का, करोड़ों साल से उस एक हुक्म की बुनियाद पर मेरे अजीजों ये सूरज रोजाना मशरिक से निकल के मगरिब में गुरूब होता है। एक हुक्म ये हुआ चांद को, तो करोड़ों साल से निकल रहा है मेरे अजीजों। मेरे दोस्तों, ये हुक्म हुआ आग को जलाने का, तो करोड़ों साल से जला रही है। जिस दिन हुक्म होगा कि न जलाओ, जैसे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वक्त में हुआ, नमरूद ने आग में फेंका, आग को ठंडा होने का हुक्म हुआ। आपको पता है, जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम आग में गिरे हैं, जब ऊपर से ठंडा होने का हुक्म हुआ, आग इतनी ठंडी हो गई कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिस्म कांपने लगा। फिर हुक्म हुआ इतनी ठंडी ना हो, इतनी हो सलामती वाली, तो फिर थोड़ी सी गर्म हुई। और जब ये हुक्म उतरा है तो दुनिया में जहां कहीं आग जल रही थी, सारी की सारी आगें ये समझेंगे ये हुक्म हमारे लिए उतरा है। उस दिन मेरे अजीजों, आग से पूरी कायनात में किसी को कोई नफा नहीं हुआ। हाँ, ये समंदर की बड़ी बड़ी मछलियां जो इंसानों को फाड़ खाती हैं, हाँ, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने भी पानी में छलांग मारी। जिस मछली ने आके उनको मुंह में लिया, उसको हुक्म हुआ इसको खाना नहीं है, तो नहीं खाया। 40 दिन उस पेट में अल्लाह ने उनको जिंदा रखा। तो मेरे दोस्तों, इस कायनात में तुम्हें ला इलाहा इल्लल्लाह ये है ही कि जो कुछ जहां से होता हुआ नजर आ रहा है वहां से नहीं हो रहा। करने वाली जात किसकी है? हाँ, ये ला इलाहा इल्लल्लाह है। इसमें सबसे पहली नफी मेरी अपनी जात की है कि मुझसे कुछ नहीं होता।
میں کچھ نہیں کر سکتا. جو اس زندگی کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کرے گا میرے دوستو، جو سب سے پہلے اپنی ذات کی نفی کرے گا، ہم سب کے سب اگر اپنی ذات کی نفی کر دیں تو ہم ایک ایسے معاشرے کے بننے کا ذریعہ بنیں گے جس معاشرے میں سوائے محبتوں کے، اخوت کے، تعاون کے، ہمدردی کے کچھ نہیں ہوگا. اس لیے اللہ جل شانہ فرما رہے ہیں وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے ان کو صرف اور صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ یہ میری مان کے زندگی گزاریں، کیونکہ یہ اپنا بھلا برا جانتے نہیں، ہم اپنا اچھا برا جانتے نہیں. اور اللہ کیونکہ ہم سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتے ہیں، اللہ جل شانہ نے، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان دو ہم سے انتہائی محبت کرنے والی ہستیوں نے کوئی خیر کی ایسی چیز نہیں ہے جو ہم کو نہیں بتائی، اور کوئی شر کی ایسی چیز نہیں ہے جس سے ہمیں تمہیں آگاہ نہیں کر دیا. ہاں میرے دوستوں، میرے عزیزوں، دین کس کو کہتے ہیں؟ یہ ایک معاشرے میں ساتھ رہنے کا نام ہے، اللہ سے استفادہ حاصل کرنے کا طریقہ ہے. دین پر وہ چلے گا جو دکان اور کاروبار اور زمین کی رعایت کو ذہن سے نکال کے زندگی گزارے گا، یہ دین پر چلے گا، ورنہ دین پر چلنا بہت مشکل ہے. ہاں، یہ لا الہ الا اللہ کی زندگی کیا مطلب ہے اس کا؟ ساری عزتوں کے خزانے اللہ کے پاس ہیں. سبح للہ ما فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم، کائنات کی ہر چیز اللہ کی تعریف کر رہی ہے، وہ زبردست طاقت والا، حکمتوں والا ہے. لہو ملک السماوات والارض، تنے تنہا اکیلا پوری کائنات کا بادشاہ ہے. ارے میرے دوستو، اللہ یحیی و یمیت، ہر چیز کو زندگی اللہ نے دیا، ہر چیز کو وجود اللہ نے دیا. پھر اس دنیا میں سرسبز و شاداب بھی اللہ ہی رکھتے ہیں، پالتے اللہ ہی ہیں، رزق اللہ ہی دیتے ہیں. اللہ جل شانہ فرما رہے ہیں کسی کو یہ نہیں پتا کل اس کو رزق کہاں ملے گا، کسی کو یہ نہیں پتا کل اس کو موت کہاں آئے گی. اور پھر مارتے بھی اللہ ہی ہیں، ہر چیز پر قدرت بھی اللہ ہی کی ہے. میرے دوستوں، میرے عزیزوں، جتنا بڑا اللہ خالق ہے اتنا ہی زبردست اور طاقتور اللہ مالک بھی ہے. ہاں، ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی اللہ یسیر. اللہ جل شانہ فرما رہے ہیں اس دنیا میں جتنے بھی حالات آتے ہیں اور تم لوگوں کی جانوں پر بھی جتنے حالات آتے ہیں، وہ سب کے سب ہم نے ایک کتاب میں کئی ہزار سال پہلے لکھ دیے ہیں.